बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। जी जनाब, आज 1 मई लेबर डे है और लेबर डे के हवाले से हम बात करेंगे। इसके अलावा एक और बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट हम आपके साथ शेयर करेंगे कि जूनियर क्लर्क का इतना हाई मेरिट क्यों गया, पीपीएससी की तमाम अदर पोस्ट का जो मेरिट है वो हाई क्यों जा रहा है। और इसके अलावा आप ये बता दें कि अब आपको मेरी आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही है, कोई इशू तो नहीं है। और हाई मेरिट की वजह से हमें स्ट्रेटजी अब पीपीएससी की तरफ से क्या अपनानी चाहिए। देखें जी, 1 मई को लेबर डे पूरी दुनिया में मनाया जाता है। ये क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या हिस्ट्री क्या है, छोटी सी मैं बात बताऊंगा। अमेरिका का एक शहर है शिकागो। वहां पे जनाब यकम मई 1886 की बात है। वहां पे एक शिकागो के अंदर एक मार्केट है जिसका नाम है है मार्केट, HAY, है मार्केट। वहां पे क्या होता है कि जनाब लोग जो है 12-12 घंटे, 14-14 घंटे उनसे काम लिया जाता था। बीच में वक्फा भी नहीं होता था, किसी किस्म का कोई वक्फा नहीं है। 14 घंटे मुसलसल आपने वर्क करना है, ठीक हो गया। उसके बाद काफी सारे मजदूर इकट्ठे हुए और उन्होंने स्ट्राइक की और जो एक मतलब है जो फैक्ट्री थी या वो इंडस्ट्री थी वो बंद हो गई, ठीक है। उसके बाद पुलिस के दरमियान और जो सरमायादारान थे, जो मालकान थे, उनके दरमियान झड़पें हुई, काफी सारे लोग उसमें मारे गए। ये 18 मई 1886 का वाक़या अमेरिका के शहर शिकागो का। उसके बाद लेबर जो है रूल्स बनाए गए, लेबर कवानीन बनाए गए। और जनाब पहली बार 1 मई 1899 1889 में फर्स्ट लेबर डे डिजाइन किया गया और पूरी दुनिया में ग्लोबली जो है ये सेलिब्रेटेड किया गया जनाब 1 मई 1890 को, यानी 19वीं सेंचुरी की बात है। तो ये एक छोटी सी कहानी थी। अब देखें जी, 8 घंटे लोगों को काम दिया जाता है, 8 घंटे लोग काम करते हैं, 8 घंटे से कहीं भी काम नहीं होता। और इसके अलावा आज भी अगर हम देखें, ये जो मजदूर लोग हैं आज भी इनको इनका पूरा हक राइट नहीं दिया जाता। तो बहरहाल असल में ये जो जितने भी लोग जॉब करते हैं या जितने भी लोग बड़ी ऐश इशरत की लाइफ गुजार रहे होते हैं, उसके पीछे जो सबसे बड़ा हाथ है वो मजदूरों का हाथ है, ठीक है। बहरहाल जनाब, हमें तमाम इदारों को चाहिए कि लेबर डे के हवाले से तमाम जो लोगों के जायज़ मुतालबात होते हैं, सोशल सिक्योरिटी होती है, मेडिकल होता है, अदर बेनिफिट्स होते हैं, उनको प्रोवाइड करना, बेसिक नीड्स ऑफ लाइफ को पूरा करना उनकी जिम्मेदारी है। थैंक यू वेरी मच। अब हम चलते हैं जनाब पीपीएससी के अदर अपडेट के बारे में कि पीपीएससी का जनाब वाला जो मेरिट है वो इतना हाई क्यों जा रहा है। जूनियर क्लर्क का जनाब मैं बताऊं कि जूनियर क्लर्क का मैंने अंदाजा लगाया था कि जैसे हमारे सामने जनाब जो जूनियर क्लर्क है, ये जूनियर क्लर्क लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के अंदर, इसमें जनाब 22 सीटें थी, 22 में से 12 सीटें ऊपर मेरिट की थी। तो इसमें क्योंकि एक सीट के ऊपर 20 लोगों ने शॉर्ट लिस्ट होना था, तो मेरा अंदाजा ये था कि जनाब 55 तक ये जाएगा, 55 से 57 तक ये मेरिट रहेगा। लेकिन मेरिट जो है जनाब ओपन मेरिट रहा है 62.5 पे। अब मैं बताऊं कि जनाब आपको पता है कि जितने भी लोग ग्रेजुएट हो रहे हैं, जितने भी लोग ग्रेजुएट होने के बाद फ्री हो जाते हैं, वो पीपीएससी की तरफ आ रहे हैं। एक हर दिन के बाद जो है मेरिट या कंपटीशन में लोग ज्यादा आते जा रहे हैं। अब लोगों के माइंड में ये चीज खत्म हो गई है कि जनाब ये जॉब छोटी है, ये बड़ी है, लोग हर जगह अप्लाई करते हैं। अब मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं कि जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस, जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस की आप अच्छी तरह जानते हैं कि रेगुलर जॉब है, 228 सीटें है तो जूनियर क्लर्क 58,174 लोगों ने अप्लाई किया। और इसी तरह अगर हम बात करें सीएसएस का कल फाइनल रिजल्ट आया है, इसके अंदर जनाब कितने लोगों ने अप्लाई किया, इसके अंदर अप्लाई किया लोगों ने जनाब 12,792 ने अप्लाई किया। और इसके अंदर जनाब याद रखिएगा, अब ये 12,000 पूरे ने टेस्ट नहीं दिया और सिर्फ 2%, 2.5% जो है क्लियर हुए और उसके बाद जो है जनाब 170 सेलेक्ट हुए, ठीक है। तो अब इस तरह हम देखें तो जूनियर क्लर्क के अंदर जो है मुकाबला ज्यादा टफ है सीएसएस के मुकाबले में, ठीक है। बहरहाल लोगों का ये माइंड बन चुका है कि नौकरी होनी चाहिए, चाहे छोटी हो या बड़ी हो, छोटी नौकरी के बाद बड़ी भी मिल जाएगी, नौकरी होनी चाहिए, जिसकी वजह से कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो इसी तरह ये जनाब मेरिट 62 पे चला गया। और इसी तरह जनाब हमारे सामने एक और डीएमसी है मेरे सामने, तो ये जनाब है लेबर ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, सॉरी ये पीटीआई की है। इसके ऊपर मैंने जो अंदाजा लगाया था वो सही, बिल्कुल सही लगा था। अच्छा जी, इसके बाद ये एक डीएमसी है जनाब जूनियर क्लर्क की, जो कि पंजाब सर्विस ट्रिब्यूनल में है। इसमें मैंने बिल्कुल ही बताया था जी 65 तक जाएगा, मैंने यही कहा था कि 65 तक जाएगा और 65,25 बना है, ठीक है। तो इसकी जनाब हम ये देख लेते हैं, ये सर्विस ट्रिब्यूनल
36C ہے. اس کی سیٹیں نمبر آف سیٹس کتنی ہیں؟ جتنی بھی سیٹیں تھیں بہرحال جناب اس کا جو ہے میں نے اندازہ بالکل ٹھیک لگایا تھا، میں نے 65 بتایا تھا. 36 اچھا جناب یہ 34C ہے. 34C. اب یہ 34C جو ہے اس کا ہم دیکھ لیتے ہیں کتنی سیٹیں تھیں. اب دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ جونیئر کا کی صرف 5 سیٹیں تھیں. اب اس 5 کے اندر بھی یہ دیکھیں کہ جناب اس کی جو ہے اوپن میرٹ کی سیٹیں کتنی تھیں. ٹھیک ہے، اب انہوں نے تو جناب جو میرٹ بنایا ہے اس کے مطابق انہوں نے اوپن میرٹ ہی بتایا ہے کہ سارے بندے اوپن میرٹ پہ کوالیفائی کر گئے ہیں. اس میں دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ جونیئر کلرک. اب یہ دیکھیں یہ 5 کی 5 اوپن میرٹ کی تھی، اس لیے میں نے ان کا میرٹ بھی 5 بتایا تھا، بہرحال یہ 65 بتایا تھا وہی میرٹ بتایا. میں آپ کو جناب تمام اسٹوڈنٹ کو یہ کہوں گا کہ اگر آپ آگے تیاری کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کا کسی بھی پوسٹ کے اوپر جو نیٹ سکور ریزلٹ آتا ہے یا مارکس آتے ہیں وہ جناب 70 سے کم نہیں ہونا چاہیے، پھر آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. ایف آئی اے میں آپ ٹیسٹ دے رہے ہیں، آپ ایف جی آئی میں ٹیسٹ دے رہے ہیں، فیڈرل گریجویٹ انسٹیٹیوشن آف جو ٹیچر کی جاب آئی ہوئی ہے، جو آگے جاب جو آ رہی ہیں اس کی ٹیسٹ دینا جا رہے ہیں، آپ نے جو بھی دینا ہے جناب آپ کے 70 سے کم نمبر نہیں ہونا چاہیے. ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو پی پی ایس سی کی تیاری کر رہے ہیں، ہماری اکیڈمی کا پی پی ایس سی ماڈل پیپر کا سیشن اس کی فیس 2000 ہے. اقرا امتیاز ون لینڈر پوری کتاب کے 7 ٹیسٹ ہوں گے، اس کی فیس جناب 3000 ہے. آڈٹ آفیسر، انفورسمنٹ آفیسر، چیف میونسپل آفیسر، میونسپل آفیسر فائنانس، اس کی فیس جناب آپ ٹیسٹ سیشن جسٹ جوائن کر سکتے ہیں، اس کی 2500 فیس ہے. اگر آپ لیکچر لیں گے تو پھر 7,500 لیجیے. اس طرح جناب ہر جمعے والے دن ہماری اکیڈمی کا سرپرائز ٹیسٹ ہوتا ہے، لیکن اب صرف ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ کے لیے ہوتا ہے. آج سرپرائز ٹیسٹ جو ہمارا ہو رہا ہے جناب چیف میونسپل آفیسر میونسپل پہلے لاسٹ فرائیڈے کو بھی تھا، اب اس فرائیڈے کو بھی ہے. تو یہ ٹیسٹ انشاءاللہ 3:30 بجے سٹارٹ ہوگا. تو تمام وہ لوگ جو جناب اس کے اوپر جو ہے اس کے 91 کوشچن بن چکے ہیں اور باقی کوشچن اس کے جناب جو رہ گئے ہیں وہ 10 کوشچن رہ گئے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی جناب ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے. تمام اسٹوڈنٹ جو تیاری کر رہے ہیں وہ جناب ہماری اکیڈمی کو جوائن کر کے اپنے آپ کو کامیاب کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جناب جو ایف آئی کی جاب آئی ہوئی ہے اس پورٹل پہ جا کے آپ اپلائی کریں گے، اور اس کی لاسٹ ڈیٹ جناب آپ کے سامنے آپ کو پتہ ہے کہ اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ آئی تھنک 4 مئی تھی، منڈے تک ہے، یہ 4 مئی ہے. ٹھیک ہے، اور اسی طرح جو فیڈرل گریجویٹ کی گریجویٹ کالج کی وہ ٹیچر کی جاب آئی ہوئی ہیں ان کی بھی 4 مئی لاسٹ ڈیٹ ہے. ٹھیک ہے جناب، اس کے علاوہ یہ بڑی امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی، آپ سب ساتھ شیئر کرنی تھی. پی پی ایس نے کل ریزلٹ بھی دیے تھے کافی سارے، اور انہوں نے کافی سارے ریزلٹ دیے، لیکن جونیئر کلرک پنجاب پولیس کا کل بھی نہیں آیا. تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. جو لوگ ہماری اکیڈمی کے ساتھ جناب جوائن کرنا چاہ رہے ہیں، نیچے ڈسکرپشن میں لنک بھی دیا ہوا ہے، کس طرح آپ جوائن کر سکتے ہیں، اس کو پڑھ کے آپ جوائن کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم جو ہے آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک مجھے اجازت دیجیے جناب، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ جو ہے ساری چیزیں شیئر کرتے رہیں گے. یہ جناب ہمارا پوسٹر ہے، اس کے اندر یہ نمبر لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ نمبر آپ 0300-425-3270، تو یہ آپ جوائن کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اللہ حافظ.